बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तानियों। पावर करप्ट्स एंड एब्सोल्यूट पावर करप्ट्स एब्सोल्यूटली। ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल पाकिस्तान ने अभी एक रिपोर्ट शाया की है, इसका लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में लगा दूंगा। ये रिपोर्ट आपने खुद पढ़नी है, मैं आपको इसके सिर्फ जो हाइलाइट्स हैं वो आपको आप तक पहुंचाऊंगा। ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल पाकिस्तान की ये रिपोर्ट 9 दिसंबर 2022 में जो उन्होंने शाया की, उसके मुताबिक पाकिस्तान में 4 डिपार्टमेंट्स, मोस्ट करप्ट डिपार्टमेंट्स कौन से हैं। पहला डिपार्टमेंट आपका पुलिस का डिपार्टमेंट, दूसरा टेंडरिंग एंड कॉन्ट्रैक्टिंग का डिपार्टमेंट, तीसरा डिपार्टमेंट आपका अदलिया जुडिशरी का डिपार्टमेंट, और जो चौथा डिपार्टमेंट है वो है आपका एजुकेशन। अब इसी रिपोर्ट में वो बताते हैं कि जब उन्होंने लोगों से सवाल किए तो कि आपका कितना इत्मीनान है ये एंटी करप्शन डिपार्टमेंट्स पे और नैब के ऊपर कि वो इस मुल्क में करप्शन फ्री इस मुल्क को करे या करप्ट लोगों पे हाथ डाले, तो आप हैरान होंगे पढ़ के कि और सुन के कि लोगों की मेजॉरिटी ने ये कहा कि हमें इन अदारों पे, एंटी करप्शन पे और नैब पे कोई इत्मीनान नहीं। इसी रिपोर्ट में ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल ने जितने लोगों से बात की उसके उन्होंने 3 बुनियादी बड़ी वजह उन्होंने साइट किए जो लोगों ने बताया उनको। पहली वजह, लोगों ने उनको कहा कि इस मुल्क में जो करप्शन के केसेस होते हैं उनके फैसले ही बड़े डिले हो जाते हैं, और अगर फैसला आ जाए तो वो उसी के हक में आ जाता है, जो एक्यूज्ड है, जो करप्ट है, उसके उसके हक में आ जाता है। पहली वजह। दूसरी वजह, उन्होंने कहा, लोगों ने कहा कि जो हमारी हुकूमतें हैं वो इन डिपार्टमेंट्स को अपने फ़ायदे के लिए इस्तेमाल करती हैं, जिसकी वजह से करप्शन इस मुल्क में है। तीसरी वजह, उन्होंने कहा हमारी जो हुकूमत है वो ही इनकॉम्पिटेंट है। अब मैं आपके साथ आपको कुछ थोड़ा सा ये बताना चाहूँगा कि मेरी इंडिविजुअली अपनी पूरी ज़िंदगी में से बेशतर हिस्सा ये इस नासूर के ख़िलाफ़ लड़ते हुए गुजरा है, करप्शन के ख़िलाफ़। जो लोग मुझे जानते हैं उनको पता है मेरा, और उनको पता है कि मैं कैसे इस नासूर के ख़िलाफ़ मैं जंग लड़ता रहा और लड़ रहा हूँ इस वक़्त भी। और ये एक ज़िंदगी का एक फ़ैसला है जो मैंने किया हुआ है। तो हम करप्ट क्यों होते हैं? कभी हमने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वो खूबसूरत हदीस जो हम पढ़ते तो हैं लेकिन समझना नहीं चाहते, उसका मफ़हूम क्या है उस हदीस का, जब नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अगर मेरी बेटी फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा भी चोरी करेंगी तो उन पे भी अल्लाह की हद लगेगी। इसका इसका मतलब समझें इस हदीस का। ये मैंने आपको मफ़हूम बताया लेकिन मतलब समझें। मतलब ये है कि लॉ सबके लिए बराबर है, कोई बड़ा या छोटा नहीं होगा, कोई पावर और कोई गरीब नहीं होगा, कोई रिच एंड पुअर नहीं होगा, सब पे लॉ इक्वली लगेगा। हम समझते हैं कि करप्शन जो है वो एक माइंडसेट है। ये माइंडसेट नहीं है पाकिस्तानियों, ये एक इंसान की जो ये एक इंसान के अंदर जो 2 ग्रेटेस्ट फेयर्स होते हैं अगेंस्ट दिस ईवल, वो होता है, पहला जो उसमें डर होता है वो होता है फेयर ऑफ पनिशमेंट। आपको पनिशमेंट का डर होता है। लॉज इतने स्ट्रिक्ट होते हैं कि आपको डर होता है कि आप पकड़े जाएंगे और आपको सज़ा हो जाएगी। और दूसरा होता है सोशल कंडेमनेशन। आपकी जो मुआशरा है वो इसके खिलाफ, ऐसे लोगों के खिलाफ उठ खड़ा होता है, वो उनको कंडेम कर देता है, उनको उनको उनसे कोई किसी किस्म का लेन देन नहीं करता। इसकी वजह से इसकी वजह से बाहर के ममालिक के जो लोग हैं, जो जो मोस्ट डेवलप कंट्रीज़ हैं, वहाँ पर एक इंसान
1000 دفعہ سوچتا ہے کرپشن کرنے سے پہلے، کیونکہ اس کو پتا ہے کہ اگر وہ پکڑا گیا تو پھر نہیں بچے گا۔ نہ صرف وہ کہ اس کو لا پکڑے گی اور سزا ہوگی، دوسری کہ سوسائٹی میں اس کی کوئی حیثیت نہیں ہے، سوسائٹی اس کو کنڈیم کر دے گی، اس کو آؤٹ کاسٹ کر دے گی، اس سے ہر قسم کا لین دین ملن جلن سب ختم ہو جائے گا اس کا۔ آج ہمارے معاشرے میں کرپشن اتنی عام کیوں ہے؟ کیوں ہمارے ادارے، کوئی ادارہ ہو، وہ اتنے کرپشن سے بھرے کیوں ہے؟ کیونکہ یہ دو ڈر نہیں ہے ان میں۔ نہ ہمیں ڈر ہے سزا کا، جو ہوتی ہی نہیں ہے، اور اگر ہو جائے 10 سال 20 سال 25 سال بعد، تو وہ فیصلہ ہی ایسا آئے گا کہ وہ آپ کا جو ایکیوزڈ ہے وہ بچ جائے گا۔ اور دوسرا اس کو پتا ہے کہ مجھے اس معاشرے نے کنڈیم ہی نہیں کرنا، مجھے کچھ کہنا ہی نہیں، میرے ساتھ جو اس معاشرے میں، ہمارے معاشرے میں جتنا زیادہ کرپٹ ہے اس کی اتنی زیادہ عزت ہے، جو سب سے زیادہ پاورفل ہے اور وہ اپنی پاور کو کیسے استعمال کر رہا ہے ہم یہ بھی نہیں پوچھتے، اس کا حال دیکھ لیں۔ کیوں اس وقت کے خلیفہ وقت سے ایک آدمی نے کھڑے ہو کے حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ سے یہ پوچھا کہ اے عمر، یہ جو آپ نے جو ایڈیشنل آپ کی جو کپڑا آیا ہے یہ بتائیں آپ نے کہاں سے لیا، کیونکہ بیت المال میں سے سب کو ایک کپڑا ملتا ہے، آپ کو 2 چادریں یا 2 کپڑے کیسے ملے؟ تو ان کے بیٹے نے پھر گواہی دی کہ یہ میری چادر ہے یا میرا کپڑا ہے یہ، کیونکہ اسلام ہمیں سکھاتا ہی اکاؤنٹیبلٹی ہے۔ کوشچن ہے، کسی کو یہاں پر اجازت نہیں ہے، لیکن آج ہمارے معاشرے کا حال دیکھ لیں، وہ اسی وجہ سے ہے، نہ کوشچن نہ فیئر آف پنشمنٹ۔ تو اس کا حل کیا ہے؟ حل 2 ہیں۔ پہلی چیز، جان ایف کینیڈی کی وہ سینگ ہمیشہ یاد رکھیے گا، آسک ناٹ واٹ اے کنٹری کین ڈو فار یو ایز فار واٹ یو کین ڈو فار دس کنٹری۔ آپ نے کیا کیا ہے اس کے خلاف، یہ آپ نے اس کے خلاف آواز اٹھانی ہے، آپ نے کنڈیمنیشن کرنی ہے، آپ نے ایسے لوگوں کا بوائے کاٹ کرنا ہے، پہلی چیز۔ دوسری چیز، ہمیں ایک روبسٹ لیگل سسٹم چاہیے اس ملک کے اندر، جو ایسے قانون ہوں جو ہفتوں میں فیصلہ کر کے، مہینوں میں فیصلہ کر کے ایسے لوگوں کو سزا دے، اور ان کو ان کے لیے، دوسروں کے لیے وہ پھر رول ماڈل ہوں کہ اگر کسی نے کوئی ایسا جرم کیا تو اس کی سزا پھر ویسی ہوگی۔ جب تک یہ نہیں ہوگا، ہمارا معاشرہ اپنے سامنے رکھیں۔ آج ہم کرپشن سے لدے پتے پڑے ہیں، لدے ہوئے ہیں کرپشن سے، کوئی ڈپارٹمنٹ دیکھ لیں، کوئی جگہ دیکھ لیں، کوئی گورنمنٹ سیکٹر دیکھ لیں، کچھ بھی دیکھ لیں، اور جو معاشرے کرپٹ ہوتے ہیں پاکستانیوں، ان کا فیوچر ویسے ہی بہت بلیک ہوتا ہے، کوئی فورن انویسٹمنٹ نہیں آتی، کوئی آگے فیوچر نہیں ہوتا، دنیا آپ کو سوشلی کنڈیم دنیا آپ کو کنڈیم کرتی ہے۔ ابھی بھی بہت وقت ہے، ہم ابھی بھی کر سکتے ہیں۔ سو لیٹس وائس اٹ ٹوگیدر ایز اے سوسائٹی، ایز اے ہوش مند اویئر سوسائٹی۔ پاکستان زندہ باد۔